इंटरव्यू के सिलसिले में आज हमारे मेहमान हैं कमर जमील साहब। कमर जमील साहब, आपने पहले शायरी की, फिर मुसव्वरी को अपनाया। इजहार का जरिया तो दोनों है, मगर आपको शायरी के बाद मुसव्वरी की जरूरत क्यों पेश आई? ये फातिमा, ये बड़ा दिलचस्प सवाल भी है, और दरअसल मुझे भी खुद बार बार ये सोचना पड़ा कि शायरी को एक जरिए इजहार समझने के बाद और शायरी में अपने इजहार की कोशिश करने के बाद मुझे ऐसी कौन सी बेचैनी थी जो आखिरकार कैनवस, रंग और ब्रश तक ले गई। तो शऊरी तौर पर जहां तक मैं समझ सका हूं, और जो इसमें लाशऊरी महरकात होंगे उन तक रसाई तो खैर इस वक्त मेरे शऊर को भी शायद हासिल न हो, लेकिन शऊरी तौर पर मैंने ये बात महसूस की थी कि एक शदीद बेचैनी मुझे होती थी इस बात से कि जब मैं शेर कहता हूं और हयात के तजुर्बे भी करता हूं, यानी नसरी नज़्म लिखने की कोशिश की, तो इजहार में एक कमी ये जरूर बाकी रह जाती है कि बावजूद इस बात के कि मेरे इमेजेस शायरी में बड़े वाज़ेह होते हैं और लोगों तक पहुंच जाते हैं, लेकिन वो जो एक रंगों का आलम मौजूद है, यानी जो लफ्जों में किसी हद तक आ तो जाता है, लेकिन वो अपनी सारी बुकलमुनी और अपने सारे शेड्स का इजहार लफ्जों में नहीं कर पाता। तो ये शदीद बेचैनी मुझे रहती थी। इसकी वजह शायद एक ये भी थी कि बचपन में मैं जब बहुत छोटा था तो मेरे वालिद ने एक दिन मुझे खेलने के लिए एक बच्चे की तस्वीर और खूबसूरत गुब्बारे की तस्वीर बनाकर दी थी। तो ये खूबसूरत गुब्बारा जो मेरे वालिद ने, जब शायद मेरी उम्र 3 बरस रही हो, तो उसके जो रंग थे उस गुब्बारे पर और उस बच्चे के चेहरे पर जो एक्सप्रेशंस थे, वो मुझे यकीन मानो फातिमा के सारी जिंदगी हॉन्ट करते रहते थे। और मैं ये महसूस करता था कि मेरी रूह एक ऐसे बच्चे की तरह है जो अपने इजहार के गुब्बारे में हवा कर रही है, और उसके जो रंग होते हैं इजहार के, वो पूरी तरह नजरी और समई और बसरी, यानी किसी तरह भी पूरी तरह कन्वे नहीं होते। तो इजहार का जो मसला था और इब्लाग का जो मसला शायरी में दरपेश रहता है शोरा के साथ, वो मेरे साथ भी था, लेकिन जो उसका विजुअल साइड है, जो उसका नजरी साइड है, उसने मुझे मजबूर कर दिया कि रंगों के मुख्तलिफ लग्जूरियंस और रंगों के शेड्स और रंगों की वैरायटी, और जाहिर है जिसके लिए अभी हमारी उर्दू जबान भी पूरी तरह कादिर इस पर नहीं है कि रंगों की मुख्तलिफ कैफियतों को एक्सप्रेस कर सके और उनकी हार्मोनी से जो पैटर्न्स नेचर में पैदा होते हैं उनको, या इंसानी फिगर्स में, मतलब खालो खत का एक लफ्ज है, या खमे काकुल एक लफ्ज है, या खमे गर्दन एक लफ्ज है। तो इसमें खमे गर्दन में अनगिनत शेड्स हैं जो मुसव्वरी के बगैर एक्सप्रेस करना मेरे लिए बिल्कुल नामुमकिन है। तो अपने बातिन के इजहार के लिए और एक देखने वाले से एक राब्ता काम करने के लिए मेरी रूह बहुत बेचैन है। अच्छा, आपने अभी बताया कि शायरी में आपने हय्यत का तजुर्बा किया, तो आपने क्या इसमें भी, पेंटिंग में भी कोई नया रवैया अपनाया है? पेंटिंग में मुझे शायरी में जो तजुर्बात मैंने किए थे उससे मुझे मेरी रूह को कुछ फायदे जरूर हुए। मसलन ये बात मुझे शायद बचपन में नहीं मालूम थी कि हम पर जो रिवायत का दबाव है, जो कन्वेंशंस का दबाव है, जो पुराने हमारे बुजुर्ग लिखने वाले थे, उनकी तहरीरों के जो और उनके असालीब के जो असरात हैं, उससे किसी हद तक फनकार के हिस्से से हमें आजादी हासिल करना चाहिए। ये बात आहिस्ता आहिस्ता तुलू हुई और उम्र के जिस हिस्से में तुलू हुई मुझ पर और मुनकशिफ हुई वाज़ेह तौर पर कि इंडिविजुअल टैलेंट के इजहार के लिए वो फ्रीडम, लोगों के कन्वेंशन और ट्रेडिशंस के रद्द कबूल का जो सिलसिला है, वो जब मुझ पर मुनकशिफ हुआ तो उसने मुझे पेंटिंग में भी इस तरह की मदद दी कि मतलब अगर पेंटिंग में आप मुझसे ये कहें कि आप में पॉल क्ली के असालीब या कैंडिंस्की के असलूब के एब्स्ट्रैक्ट एक्सप्रेशनिज्म या टर्नर के लैंडस्केप या रेम्ब्रांट की लाइट, किसी और तरह के एक मखसूस पैटर्न में मैं गिरफ्तार होने के लिए तैयार नहीं। और मेरी रूह ये शेरी तजुर्बात में बात जान गई थी कि मुझे पिछले फनकारों के तजुर्बात से जो फायदा उठाना है वो ये कि अपने ऐसा फॉर्म की तलाश पेंटिंग में भी करनी चाहिए जिसमें मैं अपने आप को एक्सप्रेस कर सकूं। और पेंटिंग में भी मेरी कोशिश यही है कि मैं अपने टैलेंट और अपने एहसासात, अपने ख्यालात का इजहार, अपने फीलिंग्स का इजहार इस तरह कर सकूं कि जो हमारे पेंटिंग के जो पिछले असालीब हैं और जदीद अहद के जो मशहूर असालीब हैं और जो तरीके हैं, मोड्स हैं पेंटिंग के, उनसे एक नया रास्ता मैं अपने लिए निकाल सकूं। अच्छा, आप जिस जदीद अदब का तज़किरा करते हैं वो तरक्की पसंद अदब
اور جدیدیت سے کس حد تک مختلف ہے؟ دیکھیے اردو میں جدیدیت ایک خاص اسلوب ایک خاص معنی میں استعمال ہوئی ہے، حالانکہ جدیدیت کا مطلب یورپ میں کچھ اور تھا۔ یورپ میں جدیدیت کہتے ہیں 1914 کی یعنی پہلی جنگ عظیم کے بعد جو فکری رجحانات پیدا ہوئے آرٹ فارمز میں، مثلا ریئلزم یا مثلا تاثریت امپریشنزم یا مثلا پریشنزم یا مثلا ایبسٹریکٹ ایکسپریشنزم، یہ جو تمام اسالیب تحریکیں اور حیات کی اور اظہار کی اور سبجیکٹ کی پیدا ہوئی، ان سب تحریکات کا اثر جہاں جہاں ادب پر انما ہوا، اس کو یورپ میں ماڈرن لٹریچر سے یا ماڈرن پینٹنگ سے تعبیر کیا گیا، اور یہ کہا گیا کہ ماڈرن لٹریچر یا ماڈرن پینٹنگ وہ ہے جس میں وقت کا سب سے زیادہ شعور کارفرما ہوتا ہے، یعنی یہ بات کہ یہ فن پارہ آج کے عہد میں رونما ہو رہا ہے، یہ امیڈیٹ ماضی سے منسلک نہیں ہے، نہ اس سے پیدا ہوا ہے، بلکہ آج میں منسلک ہے۔ تو آج کا یہ اثر پر یہ جو زور دیا گیا ہے جن تحریکوں میں، ان تحریکوں میں یہ ساری ہے جن کا میں ذکر کر رہا ہوں، تو آج یعنی وقت کے شعور پر جو اہمیت ہے اسی نے جدیدیت یا ماڈرنٹی کا ایکسپریشن وہاں بہت زیادہ یورپ میں جو ہوا۔ ہمارے ہاں جب یہ جدیدیت آئی ہے تو دراصل اس کا ایک پہلا سا ہلکا سا پرتم اور حال کیا ملا، پھر بڑھتے بڑھتے یہ افتخار جالب اور مس ناگی، اور آپ نے دیکھا کہ فنکاروں نے ہمارے ہاں لکھا، لیکن یہاں یہ سمجھ لیا گیا ہمارے ہاں کہ یہ پروگریسو لٹریچر سے متصادم ہے۔ پروگریسو لٹریچر اور یہ دو مختلف ٹھوس چیزیں ہیں۔ حالانکہ یورپ میں ایسا ہوا کہ آندر بریتو نے مثلا سورریلزم کو سوشلزم ہی کا ایکسپریشن کہا۔ انہوں نے یہ کہا کہ سورریلزم یا آندر بریتو کا جو سورریلزم ہے یہ سوشلسٹ آؤٹ لک ڈائریکٹیکل آؤٹ لک سے پیدا ہوا ہے، یہ انہوں نے آندر بریتو نے سورریلزم کی تعبیر کی۔ ہمارے ہاں اس کا شعور نہیں تھا، ہمارے ہاں یہ تھا کہ جیسے جدیدیت کسی قسم کی سامراجیت یا کسی قسم کی سرمایہ داری اور اس سے پیدا ہونے والا یہ نظریہ کہ فرد کو اس کے مجہول خیالات میں بند رکھا جائے اور سمجھا جائے اور اس کو معاشرے سے کاٹ دیا جائے، اس کا اظہار بالکل جدیدیت میں ہے۔ جدیدیت ایک ترقی پسند تحریک ہے، ان معنوں میں ترقی پسند تحریک ہے، اور اس کا کہ یہ وقت کے سیلان کو، اس کے ڈیوریشن کو، اس کے پروگریس کو تسلیم کرتی ہے، اور یہ کسی مجہول فرد کی جو معاشرے سے کٹا ہوا فرد ہو، بلکہ یہ عصر کی ایک تازہ رو کی طرح قبول کرتی ہے، اور یہی آندر بریتو نے بھی اور یہی وہاں کے قابل نے پیش کیا تھا۔ ہمیں یہ چاہیے کہ ہم ترقی پسند ادب کے ساتھ ساتھ، بلکہ اس کے بعد کیونکہ اب ترقی پسند ادب تو ایک حد تک تاریخی طور پہ جا چکا ہے، ہم اپنے جدید ادب کو ترقی پسند قوتوں کا مظہر بنائیں، یعنی ان قوتوں کا جو فرد کی مجہول داخلیت نہیں، یعنی اس کی وہ اندرونی غلطیاں نہیں، بلکہ اس کی انکشاف باطن جو خارج سے متعلق ہو، کائنات سے متعلق ہو، معاشرے سے متعلق ہو، اور اس میں اپنا اظہار کرنا چاہتا ہوں۔ آپ نے اپنی شاعری کا پہلا مجموعہ ریجیکٹ کر دیا، اس کی وجہ؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ پہلا مجموعہ میرا کلاسیکی اثرات میں بہت زیادہ بند تھا۔ میں نے پہلے مجموعے میں کچھ کوشش کی تھی مثلا درجہ کے خاط میں کہ میں کلاسیکی سے آزاد ہو سکوں۔ میرا بچپن دراصل بہت زیادہ کلاسیکی ماحول میں تھا، اور میں نے بچپن میں جامی، کشفی، حافظ اور جیسا کہ سب لوگوں کے گھروں میں فنکاروں کو ہوتا ہے اس طرح کے ادب کو مطالعہ کیا، اور ان کی عظمتوں سے ہم بہت بری طرح متاثر تھے۔ اور سن 62 میں یہ پہلا مجموعہ خوابنما شائع ہوا تھا، تو اس وقت مجھ پر اردو کی کلاسیکی ادب کا، فارسی کے کلاسیکی ادب کا، اور جہاں بھی تعلیم جہاں تک ہوئی تھی، یعنی جب عثمانیہ یونیورسٹی میں پڑھایا گیا تھا اس وقت بھی ہم پر کلاسیکی غلبہ۔ اب ہم کلاسیکی غلبے سے اس لیے بھاگے کہ ہم نے یہ محسوس کیا کہ وہ ادب جو بہت زیادہ خارجی ضرورتوں سے لکھا جائے یا بہت زیادہ داخلی ضرورتوں سے، یعنی یہ کہ پرفیکشن کے لیے لکھا جائے، اس لیے کہ صاحب ہم بڑے فنکار ہیں، استادی ہم دکھائیں اور ہم اساتذہ سے بڑھ کر شیئر کریں، اس کو میں نے کہا کہ یہ انٹرنل نیسیسٹی ہے اور پرفیکشن کی تلاش ہے اور زبردستی کی ضد ہے، اسی کو ذوق نے کہا تھا یاروں نے بہت زور غزل میں مارا۔ یہ غلط رویہ تھا، یعنی انٹرنل نیسیسٹی اس بات کی کہ میں استاد کہلاؤں، میں قادر الکلام بن جاؤں یا پرفیکشن حاصل کروں، یہ ایکسٹرنل نیسیسٹی اس بات کی کہ صاحب لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی ایک صحرا لکھ دینا تو اس کے لیے صحرا لکھ دینا۔ ان دو سے میں آزاد ہوا اور میں نے محسوس کیا کہ مجھے اپنی روح کی گہرائیوں ایکسپریس کرنا چاہیے، اس لیے میں نے پھر پروز پوئم لکھنی شروع کی۔